सवाल भेजने वाले हैं बासत अली साउथ अफ्रीका से। कहते हैं कि मुफ्ती साहब, सोशल मीडिया के ऊपर मैंने एक वीडियो देखी है। एक ऐसा मज़हब है कि जिसने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक आम औरत को तशबीह देकर एक दरवाज़े पे खड़ा किया है और दरवाज़े को कुछ लोग तोड़ रहे हैं। और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो उन्होंने आम औरत को ज़ाहिर किया हुआ है, वो दरवाज़े को बंद करना चाह रही हैं, लेकिन वो बंद नहीं कर पा रही। तो बाद में उस दरवाज़े को आग लगा दी गई है। बड़ी तादाद में वो उस मज़हब के लोग उसे देखकर जो हैं वो रो रहे हैं। तो इसके बारे में वजाहत फरमा दें कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ ऐसा कोई वाक़या पेश आया था। जी बासत अली, आपका साउथ अफ्रीका से सवाल है हज़रत सईदा पाक सईदा कायनात हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कि उनके दरवाज़े को कुछ लोग जो हैं वो तोड़ रहे हैं, फिर तोड़ने के बाद आग लगा दी है। क्या ऐसा कोई वाक़या पेश आया? जी नहीं मोहतरम, ऐसा कोई भी वाक़या रवायतों में नहीं मिलता। जो भी इस तरह के रवायात कुछ लोगों ने लिखी हैं वो कज़ाब हैं, झूठे हैं और सहाबे रसूल के दुश्मन हैं। ये अब्दुल्ला इब्न सबा जो सहाबा इकराम के ख़िलाफ़ इस तरह की मन गर्त बातें बना बना कर लोगों के दरमियान पैदा करता था, लोगों को बताता था, ये उन्हीं के वाक़यात में से एक वाक़या है। इस वाक़या में हज़रत सईदा कायनात सईदा पाक को बहुत ज़्यादा मज़लूम दिखाया गया है। हालांकि हज़रत सईदा कायनात सईदा पाक हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके साथ ऐसा कोई वाक़या भी रूहनमा नहीं हुआ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरवाज़े को आग लगाना, फिर आपके दरवाज़े को तोड़ना, फिर धकेल कर अंदर दाखिल हो जाना। अजीब बात है कि ये सारा मंज़र हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो देख रहे हैं। उन्होंने ज़रा बार भी ना दरवाज़े को बंद करने की कोशिश की, ना उन्होंने रोका कि ये क्या हो रहा है, ना उन्होंने मदीने की किसी गली बाजार में इस मामले का एहतजाज किया, ना मस्जिद नबवी में किसी सहाबा इकराम को लेकर बैठ गए कि मेरे साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है, ना किसी कोई भी ऐसी रवायत इस तरह की उन्होंने बारे में, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कहीं भी किसी जगह पे भी जिक्र नहीं मिलता। ये सिर्फ एक मन गर्त लोगों की मन गर्त कहानियाँ हैं जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और दीगर सहाबा इकराम के ख़िलाफ़ इस तरह के बकवासात करते रहते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दरवाज़ा किस तरह जल सकता था, जिस दरवाज़े को हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक बार नहीं बल्कि 6 माह तक मुसलसल दस्तक दी हो, मुसलसल उस दरवाज़े को खटखटाया हो, उस दरवाज़े के साथ अपना हाथ लगाया हो और बाकायदा तौर पर सलाम भेजा आपने, अस्सलामु अलैका या अहले बैत, इस तरह के जुमले आपने बोले हों, तो फिर उस दरवाज़े को किस तरह कोई जला सकता है या किस तरह आग की ज़रूरत है कि उस आग को उस दरवाज़े को जलाए। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक रवायत है, आप फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे घर में तशरीफ़ लाए, मैंने खाने का इख्तिताम किया। तो खाने के इख्तिताम के बाद मैंने एक रुमाल कपड़े की सूरत पेश की कि ताकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हाथ मुबारक इससे साफ़ कर लें। आपने उस कपड़े से हाथ साफ़ कर लिए। अब मैं उसको क्या करता हूँ कि जब तंदूर में आग बहुत तेज़ जलती है तो मैं उस रुमाल को वहाँ पे डाल देता हूँ। तो आग क्या करती है कि जो मैल कचैल हो वो उसको जला देती है और रुमाल मिन व अन पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत, खुशबूदार और सफ़ेद कलर में वो बाकी छोड़ देती है। जो दुनिया की आग अब हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के रुमाल को नहीं जला सकती, तो हज़रत सईदा कायनात सईदा पाक के आपके दरवाज़े को दुनिया की आग किस तरह जलाएगी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ ये बात मनसूब करना कि उन्होंने जो है वो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरवाज़े को आग लगाई, ये बिल्कुल झूठ मनगढ़ंत है और ये उन्हीं का तरीक़ेकार है जो सहाबा के दुश्मन हैं, जो सहाबा के बारे में मनगढ़ंत बातें बनाकर लोगों के दरमियान इस तरह बदअमनी फैलाने की एक कोशिश करते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ अगर इतना बड़ा जुल्म हुआ था तो आपके हामिद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हुकूमत में आपके पीछे नमाज़ें पढ़ते रहे हैं।
تو ان نمازوں کے درمیان ہی آپ نے کیوں نہیں یہ بات کہی کہ میں عمر آپ کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھوں گا، اس لیے نمازیں نہیں پڑھوں گا کہ آپ نے ہمارے گھر کے دروازے کو آگ لگائی ہے۔ وہ گھر جو ہے وہ ایک حضور علیہ السلام کی بیٹی کے ساتھ ان کی نسبت تھی، آپ نے یہ غلط کیا ہے۔ یہ کہیں ایسی کوئی روایت نہیں ملتی۔ حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ کے وظائف آتے تھے امیر المومنین کی طرف سے، تو آپ نے بھی کبھی اس بات کی جو ہے وہ بات کو ظاہر نہیں کیا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات انہوں نے بھی یہ کہی ہو کہ امیر المومنین ہم بالکل ہی آپ سے لا تلقی کرتے ہیں، اس لیے کہ آپ نے ہماری والدہ کے ساتھ جو ظلم و ستم کیا ہے وہ ہم اس کو سامنے رکھ کر آپ سے جو ہے وہ بالکل بائیکاٹ کرتے ہیں۔ یہ سارا پروگرام جو ہے ابن سبا کی اولاد نے من گھڑت بنا کر لوگوں میں مشہور کر دیا۔ جو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے یہ من گھڑت ویڈیو ہے۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ اور حضرت مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت زیادہ گہرے تعلقات تھے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کی صاحبزادی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ آ کر اس دروازے کی زیارت کیا کرتے تھے کہ یہاں سے حضور علیہ السلام کا گزر ہوا کرتا تھا۔ جو دروازے کو اس قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہوں تو وہ امیر المومنین کس طرح اس دروازے کو آگ لگا سکتے ہیں، کس طرح اس دروازے کی بے حرمتی کر سکتے ہیں۔ اور اپنی مشاورت میں، اپنی جو مجلس شورا میں ہے اس میں اہم رکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رکھا ہوا ہے، اور ہر معاملات میں، ہر جو انتظامی امور میں ہیں ان میں مشاورت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لی جاتی ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرماتے ہیں اس مشاورت میں اسی پر وہ حکم جاری کیا جاتا ہے۔ تو اتنا بڑا تعلق، اتنا بڑا جو محبت ہے وہ ہم دیکھیں گے، یا پھر ان کی من گھڑت اور یہ کہانیاں جو مسلمانوں کو ورگلانے کے لیے انہوں نے بنائی ہوئی ہیں ان کو دیکھیں گے۔ لہذا میرے باسط بھائی اس طرح کی باتیں ان کی طرف سے منسوب کرنا یہ سخت گناہ ہے۔ یہ ان کی اپنی طرف سے من گھڑت باتیں ہیں، اپنی طرف سے ایک لوگوں کو گمراہ کرنے کا انہوں نے جو پروگرام بنایا ہوا ہے عبداللہ ابن سبا نے اور ان کے چاہنے والوں نے، یہ قیامت تک اس طرح جو ہے وہ اصحاب رسول کے خلاف بھونکتے رہیں گے۔ لیکن عمر وہ ہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر وہ ہیں کہ جس رستے پہ چلتے ہیں شیطان وہ رستہ جو ہے وہ اس کا رخ بدل لیتا ہے۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک غیر مسلم یہ کہتا ہے کہ اگر عمر کی عمر مبارک ڈبل ہو جاتی تو کائنات میں کوئی کفر باقی نہیں رہنا تھا، کوئی کافر نظر نہیں آنا تھا۔ یہ ایک کافر لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس طرح کی شان بیان کرتے ہیں۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اس طرح کم نہیں ہونی، اس لیے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں جو حضور علیہ السلام کے پہلو میں لیٹی ہوئی ہیں، اور قیامت کے دن جب اٹھیں گے حضور علیہ السلام آپ کے دائیں ہاتھ میں عمر کا ہاتھ ہوگا۔ تو آپ نے فرمایا کہ میرے دائیں ہاتھ میں ابو بکر صدیق کا ہاتھ ہوگا، بائیں ہاتھ میں عمر کا ہاتھ ہوگا، اور ہم اسی طرح تینوں جنت میں جائیں گے۔ تو حضور علیہ السلام کے عشرہ مبشرہ میں یہ شامل ہیں۔ اللہ رب العزت نے ان کے جو چاہت ہے ان کی رضا کے اوپر قرآنی آیات کا نزول فرمایا ہے۔ لہذا اس طرح اگر کوئی بکواس کرتا ہے، کوئی بھونکتا ہے تو من گھڑت یہ قصے کہانی ہے۔ اہل سنت کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہر صحابی نبی جنتی وما علینا